अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। कहते हैं कि ये दुनिया मकाफात अमल है, यानी जो कुछ आपने किसी के साथ नाहक किया, किसी के साथ जुल्म किया, ज्यादती की, किसी के लिए जानबूझकर गड़ा खोदा कि वो इसमें जाकर गिरे सिर्फ इसीलिए कि आपका फ़ायदा हो सके, ये सब कुछ पलट कर आपके सामने एक दिन ज़रूर आता है। वैसे तो तमाम गुनाहों का हिसाब किताब और सज़ा अल्लाह ने क़यामत के लिए ही रखी है, लेकिन कुछ गुनाह दुनिया के अंदर ऐसे हैं जिनकी सज़ा मौत से पहले अल्लाह दुनिया के अंदर इंसान को दे देता है। और इनमें से एक गुनाह का नाम है जुल्म, किसी पर नाहक जुल्म ज़्यादती करना, इसकी किरदार कुशी करना। इस दौरान हो सकता है कि वो शख्स जिसने ये ज़्यादती की है इसे तौबा की तौफीक मिल जाए और सच्चे दिल से इसकी तौबा भी कर ले और अल्लाह इसे माफ़ भी कर दे। लेकिन जो शख्स जानबूझकर इस गुनाह को बार बार करे, इसका आदी हो चुका हो और इस गुनाह पर शर्मिंदा होने की बजाय अकड़ने लगे कि मैं कितना ज़हीन और समझदार हूँ, अल्लाह ताला इससे तौबा की तौफीक ही छीन लेता है। इसके लिए माफ़ी की नौबत ही नहीं आने देता। जैसा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने अपने भाई को कुएं के अंदर डाला, अपने बाप याकूब अलैहिस्सलाम को 40 साल तक दुख दिया और इस दौरान वो समझते रहे कि उन्होंने गलत किया, लेकिन अल्लाह ने इनसे 40 साल तक तौबा की तौफीक ही छीन ली। इन्हें एक दिन भी इस जुल्म का एहसास तक नहीं हुआ कि उन्होंने कितना बड़ा गुनाह किया है। और यही अल्लाह की तरफ से उस शख्स के लिए दुनिया के अंदर भी सज़ा होती है कि वो दुनिया के अंदर भी जलील व ख्वार होता है और आखिरत का हमेशा का अजाब उसके लिए अलग है। कुछ यही हाल आज इस शख्स आमिर लियाकत का भी है, जो कि इस वक्त मुकम्मल तौर पर ज़हनी मरीज बन चुका है। खुद को डॉक्टर कहलवाने वाला, जाली डिग्री रखने वाला, दीन को बेचने वाला एक बद किरदार शराबी शख्स, जिसकी पोल इसकी तीसरी बीवी ने पूरी दुनिया के सामने खोलकर इसकी नंगी वीडियो सारी दुनिया के सामने शेयर करके इसे दुनिया में जलीलो ख्वार करके तमाशा बना दिया है। क्योंकि इस शख्स ने अपनी मजहबी दुकान चलाने के लिए खुद को कंट्रोवर्सीज के अंदर डालकर मशहूर करने के लिए एक ऐसे शख्स की किरदार कुशी की, इसकी माँ को गाली दी, मजहबी शिदत पसंद लोगों को इसके खिलाफ इश्तियाल दिलवाया, एक ऐसे शख्स के लिए जिसने अल्लाह के दीन की खातिर अपना सब कुछ, पैसा, कैरियर, दौलत, शोहरत सब कुछ कुर्बान करके बस अल्लाह के रास्ते में तबलीग के लिए निकला। अपनी बाकी सारी ज़िंदगी इस शख्स ने अल्लाह और इसके रसूल की दीन की तबलीग के लिए बिल्कुल वक्फ कर दी। हम बात कर रहे हैं जुनैद जमशेद मरूम की। जुनैद जमशेद मरूम एक बार अपने दर्स के अंदर औरतों की फितरत बयान कर रहे थे कि इन्हें इनकी फितरत से हटाया नहीं जा सकता, वो हमेशा तवज्जो चाहती हैं। इसी दौरान उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मोहब्बत की मिसाल दी कि कैसे अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो हासिल करने के लिए बहाना बनाया। उनके अल्फाज कुछ इस तरह से थे। अम्मा आयशा अटेंशन मांगती थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सबसे चहीती थी, अटेंशन मांगती थी, अक्सर बीमारों के लेट जाती थी। अल्लाह के नबी आते थे, पूछे क्या हुआ, तीमारदारी करते थे, पूछते थे। एक दिन ऐसे अपने सर को लपेट के लेट गई, आहे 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 कर रही। अल्लाह के नबी आए, क्या हुआ आयशा? बस सर फट रहा है, बहुत बीमार हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाय आयशा, इसी बीमारी में अगर तेरा इंतकाल हो गया, अल्लाह के नबी तेरी जनाजा पढ़ेंगे तो कितनी खुशकिस्मत होगी। उठ के बैठ गई, यूं होता सर से। आप तो चाहते ही यही हैं कि मैं मर जाऊं और आप दूसरियों के पास पहुंच जाएं। इनके अल्फाज का चुनाव बेशक गलत था, मगर इनकी नीयत साफ थी, जिस पर उन्होंने बाद में मीडिया पर आकर दोनों हाथ जोड़कर माफ़ी भी मांग ली कि मुझे अंदाज़े बयान या अल्फाज के चुनाव के अंदर गलती हो गई, मैं इनकी तौहीन का सोच भी नहीं सकता। मैं आइंदा इस बात का ख्याल रखूंगा और सब लोगों से कहता हूँ कि अल्लाह के वास्ते मुझे माफ़ कर दें। बयान में अपनी नादानी और कम इल्मी और अपनी जहालत की वजह से उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की शान में मैं कुछ ऐसी इंतहाई नामुनासिब बातें कह गया जो इन हजरात की शान के इंतहाई खिलाफ थी। मेरी गलती है और वो गलती मेरी जहालत की वजह से है, मेरी कम इल्मी की वजह से है। मैं कोई आलिम नहीं हूँ, कोई मुफ्ती नहीं हूँ, और मैं तमाम उम्मत मुस्लिमा के सामने अपनी इस गलती का एतराफ़ करता हूँ और सच्चे दिल से तौबा करता हूँ अल्लाह से कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे माफ़ करे। आप लोगों के सामने हाथ जोड़कर भीख के दर्जे में दरख्वास्त करता हूँ कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी गलती थी और अपनी गलती का मैं एतराफ़ करता हूँ। इस माफ़ीनामे के बाद बजाय ये कि यह मामला अल्लाह और इन पर छोड़ दिया जाता, इस शख्स ने कि जिसका खुद का करैक्टर ये है कि गंदी गालियाँ, सहाबा कराम की गुस्ताखी और छछोरी हरकतें इसकी पहचान थी, इसने एक ऐसे शख्स की किरदार कुशी की, अवाम को इनके खिलाफ गुस्ताख कहकर उकसाया जो कि एक इंतहाई नेक और शरीफ तबीयत के मासूम इंसान थे। किसी से लड़ाई झगड़ा करना और बहस करना इनकी फितरत में शामिल नहीं था।
جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ایک روز اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لوگوں نے باقاعدہ جنید جمشید پر تشدد کیا، انہیں مارا پیٹا، گستاخ کہا۔ اس شخص کا اس ویڈیو کے اندر کیا کہنا تھا، ذرا آپ بھی اس کے لفظوں کے زہر کو سنیں اور محسوس کریں کہ جنید جمشید مرحوم کی ماں تک کو اس نے گالی دی، اور صرف اسی پر نہیں رکا بلکہ ہر محفل اور ٹی وی پروگرام کے اندر اپنی مشہوری کی خاطر ان پر الزام درازی کر کے انہیں دنیا کے سامنے رسوا کرتا رہا، یہاں تک کہ جنید جمشید کو آج سے 7 سال پہلے 11 مئی مدرس ڈے پر یہ کہنا پڑا کہ عامر لیاقت نے آج تک مجھے اور میری ماں کو ایک فحشہ عورت کہہ کر مجھے اور میرے گھر والوں کو زندگی کا سب سے بڑا دکھ پہنچایا ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں گستاخی کسی بھی مسلمان کے لیے صدمے سے کم نہیں، اور شاید معافی ممکن بھی تھا اگر بات وہیں تک رہتی، مگر چھینٹے نبی کے دامن تک پہنچے ہیں، چھینٹے نبی کے دامن تک پہنچے ہیں، اب کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ بس اتنا ہی کہوں گا کہ جو مبلغ ہو کر بھی عائشہ کا نہ ہوا، من کہتا ہے وہ صرف فاحشہ سے ہوا، کہ جو مبلغ ہو کر بھی عائشہ کا نہ ہوا، من کہتا ہے وہ صرف فاحشہ سے ہوا۔ جنید جمشید مرحوم ایک انتہائی شریف طبیعت کے انسان تھے، اور جب وہ یہ بات کر رہے تھے تو اس کی تکلیف ان کے الفاظ سے بھی محسوس کی جا سکتی ہے، اور وہ اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، جس نے جب اس ظلم کا انتقام لیا تو ٹھیک 7 سال کے بعد 11 مئی کو اس خود ساختہ عالم کی فحش ویڈیوز اس کی تیسری بیوی نے، جو کہ ایک بے نام گھرانے سے تھی، اسے کوئی نہیں جانتا تھا، شیئر کر کے اسے دنیا کے اندر ذلیل و رسوا کر دیا، جس میں وہ آئس کا نشہ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اور اب یہ مسخرہ ذہنی مریض بن چکا ہے، لوگوں سے منہ چھپاتا پھر رہا ہے، پاکستان چھوڑ کر جانے کی باتیں کر رہا ہے، ٹی وی چینلز پر اسے کوئی کام دینے کو تیار نہیں، پارٹی نے بھی نکال دیا، گھر والے اور بیوی بچے بھی قبول نہیں کرتے، رو رو کر صفائیاں دے رہا ہے، مگر کوئی بھی اب اسے سیریس نہیں لیتا۔ دنیا کی نظروں کے سامنے اب یہ شخص ایک زندہ مثال بن چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھولتا نہیں ہے۔ اور دوسری طرف جنید جمشید عزت سے دنیا سے چلے گئے، آج بھی لوگ انہیں اچھے الفاظ کے اندر یاد رکھتے ہیں، جبکہ اسے دنیا کے اندر ہی ذلت مل رہی ہے۔ یہی انجام ہوتا ہے ایک ایسے منافق شخص کا، جو کہ ایک ایسے عالم دین کو، جو کہ دنیا بھر میں جا کر اسلام کو لاجک اور دلیلوں سے مختلف زبانوں کے اندر غیر مسلموں کو سمجھا کر ہزاروں لوگوں کو کلمہ پڑھوا چکا ہو، اور اس پر بھی ایک شخص اپنی دینی دکان چلانے کے لیے گستاخی کا فتویٰ لگائے اور بڑے تکبر سے کہے کہ اگر ہم ایک ٹھوکر بھی مار دیں تو اس جیسے ہزاروں ذاکر نائک پیدا ہو جائیں۔ ہم اگر ٹھوکر بھی مار دیں تو 50 ڈاکٹر ذاکر نائک پیدا ہو جائیں، ہماری ٹھوکر ایسی ہوتی ہے۔ کیونکہ اللہ نے اسے توبہ کی توفیق ہی نہیں دی تھی، اور اگر دی بھی ہوتی تو یہ مرحوم جنید جمشید کے ساتھ بڑی زیادتی ہوتی۔ یہ مثال آج ہماری نظروں کے سامنے ہے کہ عزت اور ذلت جو کہ ہم لوگوں میں ڈھونڈتے ہیں کہ شاید لوگ ہمیں دیں گے، اس کے بارے میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ کسی کو عزت اور ذلت دینا صرف میرے اختیار میں ہے، میں جسے چاہوں دنیا میں عزت دوں اور جسے چاہوں ذلیل و رسوا کر دوں۔ آج اگر آپ بھی کسی کے ساتھ طاقت، پیسے اور اثر و رسوخ کی بنا پر ظلم و زیادتی کر رہے ہیں تو یاد رکھیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، وہ اس سے بالکل غافل نہیں ہے۔ اس مظلوم کے آنسو ایسا نہ ہو کہ آپ کی زندگی کو ایک ڈراؤنے خواب میں بدل دیں۔ جنید جمشید مرحوم نے وہ لائف سٹائل اور عروج اپنی جوانی کے اندر دیکھا جو کہ ان جیسوں کا خواب ہوتا ہے۔ اس سب کو لات مار کر انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے تبلیغ کی، نعت خوانی کا پیشہ اپنایا، جبکہ نعت خوانی اور تبلیغ سے شروعات کرنے والا خود ساختہ منافق عالم دین آج دنیا کی نظروں کے سامنے ایک جوکر بنا ہوا ہے۔ افسوس کہ اس ملک میں کسی کو لیجنڈ بننے کے لیے یا اپنی قدر کروانے کے لیے پہلے مرنا پڑتا ہے، لوگ جیتے جی اس کی قدر نہیں کرتے۔ جیسے اس وقت بھی بھڑکے ہوئے گمراہ لوگوں نے جنید جمشید کی قدر نہیں کی، مگر اس دنیاوی تکلیف کے بدلے میں اللہ پاک انہیں آخرت کے اندر وہ مقام عطا کرے گا جو کہ ہر مسلمان کی خواہش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔